व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। एक मरतबा फिर आपको नई वीडियो में खुशामदीद कहते हैं। आप तमाम व्यूअर्स को मेरी तरफ से ईद मुबारक। माह रमज़ान का महीना गुज़र गया, अब शवाल का महीना आ गया। इससे पहले क्या हुआ? इससे पहले DHSD कराची के नाम में तब्दीली आ गई। DHSD कराची के नाम में तब्दीली बड़ा अजीब सवाल होगा बहुत सारे लोगों के लिए, लेकिन बहुत सारे लोगों को पता भी है। DHSD कराची जो एग्जिस्ट कर रहा है इस वक्त, जिसको DHSD कराची साउथ कहा जाता है, इसको DHA फ़ेज़ 9 डिक्लेयर कर दिया गया। इससे पहले DHA फ़ेज़ 8 वो कराची में, जहाँ क्लिफ्टन के करीब सी साइड की तरफ। इसके बाद DHA सिटी साउथ को DHA फ़ेज़ 9 करार दे दिया, वो नाम कर दिया। और DHA सिटी नॉर्थ, जो आप नाम सुनते रहते होंगे, कई लोगों के लिए शायद नया भी होगा, उसको DHA फ़ेज़ 10 का नाम दे दिया और ये ऑफिशियली डिक्लेयर कर दिया गया। माह रमज़ान के आखिरी अशरे में इसकी अनाउंसमेंट हो गई थी। अब लोगों का ये सवाल है कि भाई ये नाम की तब्दीली हो गई, महीने की भी तब्दीली हो गई, एक साल पहले गवर्नमेंट की भी तब्दीली हो गई और हम ये सुनते रहे कि तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ गई है। तो क्या इन तब्दीलियों के बाद क्या रियल इस्टेट मार्केट में, DHSD कराची की मार्केट में भी तब्दीली आएगी या बस वही नज़र आता है? देखिए, DHSD कराची इटसेल्फ एक ब्रांड आज भी लोगों के सामने है। DHA कराची फ़ेज़ 8 लोग देखते रहे हैं और आज इसकी डेवलपमेंट वहाँ पर हो रही है और घर वहाँ पर बन रहे हैं। और एक बड़ा अरसा वहाँ पर लोगों ने प्लॉट्स होल्ड करके रखे और फिर आहिस्ता आहिस्ता इसको 2018, 16 इस तरह करके वहाँ पर बनाने की परमिशन मिली और आज वहाँ पर घर बन रहे हैं। वहाँ पर उन लोगों की भी तादाद मौजूद है कि जिन्होंने 20 से 25-30 लाख रुपए के प्लॉट लिए थे, आज वो 8 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी पे खड़े हुए हैं। लेकिन वो जो दौरानिया गुजरा वो तकरीबन 12 से 15 साल का दौरानिया गुजरा। वही उम्मीद लेते हुए लोग DHSD कराची में आए, लेकिन वो DHSD कराची से वो रिस्पॉन्स नहीं मिल सका जो DHA फ़ेज़ 8 से लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे। जिस तरह DHSD कराची मेन सुपर हाईवे पे लॉन्च किया गया, इस तरह दीगर सोसाइटीज़ भी सुपर हाईवे पे लॉन्च कर दी गई। उस वक्त लोगों का ये कहना था कि सेंटर ऑफ द सिटी, शहर कराची से लोग 60 किलोमीटर की मुसाफत तय करके क्या DHSD कराची जाएंगे। लेकिन चूँकि DHA का अपना ब्रांड इन 3 अल्फ़ाबेट की वजह से जो फ़ेज़ 8 में प्रॉपर्टी नहीं ले सकता था या इवन फ़ेज़ 8 में कोई प्रॉपर्टी ले भी सकता था, उन्होंने बल्क क्वांटिटी में DHSD कराची में प्लॉट लेना शुरू कर दिए। लेकिन फिर वो वक्त आया कि फिर दूसरी सोसाइटीज़ ने अपना नाम शो किया। इसका सबसे बड़ा कॉम्पिटिटर जो है वो बहरिया टाउन कराची आया, लेकिन बहरिया टाउन कराची के साथ दीगर मसले भी रहे। लेकिन बहरिया टाउन कराची डेवलपमेंट की वजह से बहुत तेज़ी से आगे निकल गया और DHSD कराची जो है वो अपनी लो डेवलपमेंट की वजह से पीछे होता गया। 2009 में लॉन्च करने वाला DHSD कराची आज शायद उस 25% पे भी नहीं खड़ा हुआ जो 2014 में लॉन्च हुआ बहरिया टाउन कराची जो डेवलप्ड हुआ। बहरिया टाउन कराची एक प्राइवेट सोसाइटी, DHSD कराची एक फ़ौज की सोसाइटी, जो कि प्लॉट को अलॉट किया जाता है वहाँ पर, और बनाने की जो ज़िम्मेदारी होती है, घर बनाने की ज़िम्मेदारी होती है, वो या तो अलॉटी की होती है या ट्रांसफ़री की, प्रॉपर्टी होल्डर की होती है। लेकिन बहरिया टाउन खुद डेवलप करके देता है, वहाँ विला बना के देता है, तो इसलिए लोगों की इन्वॉल्वमेंट वहाँ पर हो गई। फिर बहरिया टाउन कराची और DHSD कराची का जो डिस्टेंस है वो 14 किलोमीटर है गेट टू गेट, तो इसका डिफरेंस भी रहा। अब फिर अपने टॉपिक पे घूम के मैं वापस आ जाऊँ कि ये जो नाम की तब्दीली हो गई, क्या भाई इससे भी कोई तब्दीली आई है मार्केट में? तो जनाबे वाला, इससे तब्दीली तो ऐसी कोई खातिर खा नहीं आई, क्योंकि मार्केट कोई ऐसी फेवर में नहीं है। अलबत्ता ये एक पॉजिटिव चीज़ हुई कि DHSD कराची नॉर्थ उसका नाम दे दिया गया। लेकिन आज अभी पता नहीं है DHSD कराची नॉर्थ का जो असल लैंड है वो कितना है, क्या है, कहाँ से उसकी बाउंड्री लाइन पड़ रही है, कहाँ तक उसकी हुदूद है, कितने सेक्टर्स होंगे, कौन से प्लॉट्स आएंगे। 2017 की जो बैलेटिंग हुई थी, आज भी वो लोग हाथ पे हाथ रख के बैठे हुए हैं। 6 साल गुजर जाने के बाद भी उनको नहीं पता कि उनकी प्रॉपर्टी कहाँ है। बस सिर्फ एक टाइटल डॉक्यूमेंट लेके वो ये खुश हैं कि हाँ मेरे पास टाइटल डॉक्यूमेंट है DHSD कराची का। आज भी वो बैठे हुए हैं। और इससे पहले जो है वो अनाउंसमेंट हो चुकी इस्लामाबाद वैली शिफ्टेड प्लॉट से DHSD कराची में जो शिफ्ट हुए, क्योंकि वो भी तकरीबन 2010-2011 से लेकर इंतज़ार में बैठे थे और 10-12 साल के बाद आखिरकार उनका फ़ैसला हो गया और उनको DHSD कराची की एक ख़ास एक लैंड में शिफ्ट कर दिया गया
اور وہ الاٹیز اب سبکدوش ہو رہے ہیں، وہ پراپرٹی اپنی بیچ کے باہر ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ DHSD کراچی نارتھ کے اناؤنسمنٹ کے بعد البتہ یہ ہے کہ کچھ ہوپ کریٹ ہوئی ہے کہ 2017 میں جو پلاٹ الاٹ کیے گئے تھے وہ شاید DHSD کراچی نارتھ میں دے دیے جائیں گے، لیکن اس کا امپیکٹ کیا پڑ سکتا ہے آگے، یہ بات کرنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ جس طرح دیگر سوسائٹیز اپنے چھوٹے چھوٹے پورشن، چھوٹے چھوٹے ایکسٹینشن نکال کے نئی الاٹمنٹ دیتے ہیں، جس کی وجہ سے جو پچھلے ان کی جو لینڈ ہوتی ہے یا پچھلے سیکٹرز ہوتے ہیں وہ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح DHSD کراچی میں بھی یہ چیز تھوڑی سی نظر آئی آخری اشرے میں۔ لوگوں نے جب DHA ساؤتھ میں جو ویلی شفٹڈ پلاٹ میں وہاں پر پراپرٹی کی پرچیزنگ کی، تو جو وہ سیکٹرز ہیں جس میں پہلے کام ہوتا تھا وہاں پر لوگوں کا رجحان کم ہو گیا، اور اس کے برعکس جو وہاں 1 کروڑ روپے کی پراپرٹی لیتے تھے، اگر 35 لاکھ روپے کا ان کو پلاٹ وہاں DHA ویلی شفٹڈ میں ملتا تھا تو انہوں نے وہاں پر پراپرٹی جمع کرنا شروع کی، اور انہوں نے 3 پلاٹ وہاں پر لے لیے، بجائے اس کے کہ ایک پلاٹ 1 کروڑ روپے کا وہ دوسرے سیکٹر میں لیتے۔ اب چونکہ DHSD نارتھ کی اناؤنسمنٹ ہو گئی ہے، تو اس نارتھ کی اناؤنسمنٹ کے بعد کبھی امید ہے کہ جب اس کی اناؤنسمنٹ ہو جائے گی تو ہو سکتا ہے کہ جو آج ویلی شفٹڈ پلاٹ میں کام ہو رہا ہے، ہو سکتا ہے کہ اس ریٹ کے اٹریکشن کے بعد، اس جگہ کے اٹریکشن کی وجہ سے DHSD کراچی کی نارتھ کے جو DHSD کراچی نارتھ میں جو کام ہو رہا ہوگا وہ شاید بنسبت ویلی شفٹڈ پلاٹ کے زیادہ ہو رہا ہوگا۔ لیکن آیا کہ اب اس چینجنگ کی وجہ سے DHSD کراچی پہ امپیکٹ پڑے گا یا نہیں پڑے گا؟ دیکھیں، جس طرح آبادی بڑھتی جا رہی ہے، جس طرح لوگوں کی ریکوائرمنٹ بڑھتی جا رہی ہیں، ورلڈ وائڈ لوگوں کا پیسہ دیکھا جائے تو پاکستان میں آتا ہے، لیکن پچھلے تقریباً 2 سال سے جس طرح کرنسی کی ڈی ویلیویشن کی وجہ سے لوگ پاکستان کو چھوڑ کر دوسری جگہ پیسہ لگانا شروع ہوئے، ایک وقت وہ پھر آئے گا کہ وہ وہاں پر اپنا پروفٹ ٹیک کریں گے، اور پھر پاکستان میں کراچی میں اسپیشلی، کیونکہ کراچی میں اس وقت پراپرٹی کے جو ریٹس ہیں وہ کافی نیچے ہیں، وہ پیسہ واپس لگے گا، اور اس وقت لوگوں کا جو رجحان ہوگا وہ شاید DHA کی طرف واپس بڑھے گا۔ فیز 8 کی DHA خود یہاں پر کراچی میں لوگوں شاید رجحان اس لیے زیادہ نہ بنے کیونکہ بڑا انویسٹر جو ہے وہ میجورٹی بڑا انویسٹر ہے، اس نے تو پاکستان سے پیسہ پار کیا ہوا ہے، وہ تھوڑی کوانٹٹی میں لائے گا، جب وہ تھوڑا اماؤنٹ لائے گا پھر وہ جمع کرے گا اپنے DHA کراچی میں۔ اس وقت تک DHA سٹی ہوپفلی شاید نئی ڈیولپمنٹ اچھی کر چکا ہو، کیونکہ اس وقت نئے جو کنڈیشن ہے یا نئے پلاننگز ہیں اس حساب سے DHA کی ڈیولپمنٹ آگے ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، لیکن وہ کتنی ہو جائے گی، کتنی ہو سکتی ہے، کتنی امید ہے، یہ اس وقت نہیں کہہ سکتے، کیونکہ میں نہیں جانتا کہ DHA کراچی اپنی ان تمام کمٹمنٹ پر پورا اتر سکتا ہے یا نہیں اتر سکتا۔ ان تمام باتوں کا کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ تمام باتیں سننے کے بعد آپ کے سامنے چیزیں کلیئر ہوں۔ اگر کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی پوائنٹ ایسا رہ گیا ہو کہ یار اس میں کوئی کنفیوژن ہے، تو ویڈیو کو واپس سن لیجئے گا، وہ کنفیوژن دور ہو جائے گی۔ اگر پھر بھی کوئی کنفیوژن ہے تو کمنٹ باکس میں آپ ضرور لکھ دیجئے گا، میں آپ کی بات کا ضرور جواب دوں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا اور عید کی چھٹیوں کو انجوائے کر کے گزاریں۔ انشاءاللہ عید کے بعد اچھی امید ہے ملک پاکستان اور کراچی کی اچھی پوزیشن ہوگی، اور انشاءاللہ پھر مسلمان اور پاکستان والے ہم تمام لوگ انشاءاللہ پھر خوش و خرم ہوں گے، اور پھر انشاءاللہ پراپرٹی میں ایک اچھا وقت آپ کو دیکھنے کو ملے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔